नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम अपने तमाम दोस्तों को चैनल के अंदर खुश आमदीद कहते हैं। जो अहबाब हमारे इस चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मैं उन तमाम से गुजारिश करता हूं कि वो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ लगे हुए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम नई वीडियोस का नोटिफिकेशन इनको बआसानी मिल सके। तो आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो जुए के हवाले से है। तो जुओं को ख्वाब के अंदर देखने की मुख्तलिफ सूरतें हो सकती हैं, जैसा कि कोई मर्द या औरत, लड़का या लड़की ख्वाब के अंदर जुओं को देखता है, जुओं को मारता है या काटते हुए देखता है वगैरह। तो इसी तरह मुख्तलिफ सूरतों की मुख्तलिफ ताबीरें हैं जो इस वीडियो में हम बयान करेंगे। अगर आप ख्वाब के अंदर जुएँ देखते हैं तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि आप रंजो गम में मुब्तला होंगे, आपके घर में बीमारी और नाहुसत आएगी, आप बदनाम या आपको नुकसान उठाना पड़ेगा। अगर आप ख्वाब के अंदर जुओं को काटते हुए देखते हैं तो इसकी ताबीर ये होगी कि आप रंजो गम में मुब्तला होंगे, आपको नुकसान उठाना पड़ेगा और आप बीमारी का शिकार होंगे। और अगर आप ये देखते हैं कि आपने जुओं को मारा है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि आप तमाम रंजो गम से निजात पाएंगे, आपको नफ़ा हासिल होगा। अगर आप किसी बीमारी में मुब्तला हैं तो उससे शिफा याब होंगे और आप नेक नाम होंगे। अगर आप ख्वाब के अंदर जुओं को सर में देखते हैं तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि आप रंजो गम में मुब्तला होंगे, आपको परेशानी उठानी पड़ेगी और बीमारी में भी मुब्तला होंगे। अगर कोई इंसान, मर्द या औरत, लड़का या लड़की ख्वाब के अंदर ये देखे कि वो सर से जुओं को कंघी से निकालता हुआ देखता है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि साहब ख्वाब के तमाम रंजो गम दूर होंगे। अगर साहब ख्वाब किसी कर्ज में मुब्तला है तो उससे निजात हासिल होगी। और अगर कोई ये देखे कि वो जुओं को सर से पकड़ कर मारता है तो इस ख्वाब की ताबीर भी ये होगी कि साहब ख्वाब के तमाम रंजो गम दूर होंगे, साहब ख्वाब किसी किस्म के नुकसान से महफूज रहेगा। और अगर आप ये देखते हैं कि जुएँ खुद ब खुद निकल रही हैं तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि आप तमाम रंजो गम से निजात पाएंगे। अगर कोई इंसान, मर्द या औरत, लड़का या लड़की ख्वाब के अंदर ये देखे कि वो जुओं को अपने कपड़ों पर देखता है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि अगर साहब ख्वाब ये देखता है कि जुओं को अपने कपड़ों से ज़मीन पर गिरता हुआ देखता है तो साहब ख्वाब गमों से निजात पाएगा, साहब ख्वाब को नेमत और भलाई मिलेगी, वरना साहब ख्वाब गमों में मुब्तला होगा। अगर कोई ख्वाब के अंदर जुएँ बहुत सारी देखे तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये गुर्बत आने, मर्ज़, तवील मतलब के लंबा होने और नुकसान उठाने की तरफ इशारा करता है। अगर कोई लड़का या लड़की, मर्द या औरत ये देखे कि वो काले रंग की जुएँ देखता है तो ये गमों, अंदोह और बीमारी की तरफ इशारा करता है। और अगर सफ़ेद रंग की जुएँ देखें तो ये किसी मर्ज़ में मुब्तला होने और अंदेशा पाने की तरफ इशारा करता है। अगर आप ख्वाब में जुओं को हमला करते हुए देखते हैं तो ये किसी अज़ाब में मुब्तला होने या मर्ज़ पाने की तरफ इशारा करता है।
اور اگر آپ خواب کے اندر یہ دیکھتے ہیں کہ جوئیں مری ہوئی پڑی ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ تمام سختیوں اور غموں سے نجات پائیں گے۔ اگر آپ خواب میں جوؤں کا کسی اور کو کاٹتے ہوئے دیکھتے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کا واسطہ کسی قرض خواہ سے ہوگا اور آپ کو پریشانی اٹھانی پڑے گی۔ اور اگر آپ جوؤں کا مارتا کسی اور کو دیکھتے ہیں تو یہ دشمن پر غالب آنے اور تمام غم و اندوز سے نجات پانے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر آپ خواب کے اندر بہت سارے جوؤں کو کاٹتے ہوئے دیکھتے ہیں تو یہ آپ کے مال و دولت کے نقصان کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر کوئی لڑکا یا لڑکی، مرد یا عورت جوئیں زمین پر گری ہوئی دیکھیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کا کوئی کمزور دشمن ہے۔ اور اگر آپ جوؤں کو بدن پر گرتا ہوا دیکھتے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ ایک مصیبت سے نکل کر دوسری مصیبت میں مبتلا ہوں گے۔ اگر آپ خواب کے اندر یہ دیکھتے ہیں کہ جوئیں دیکھتے ہیں وہ آپ کے آس پاس چل پھر رہی ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ ایسے دشمن کی نشانی ہے جو پاس رہتے ہوئے بھی تکلیف پہنچانے کی طاقت نہیں رکھتا۔ اگر آپ اپنے جسم پر جوؤں کو دیکھتے ہیں تو یہ بے چینی، بے قراری ملنے اور کسی مرض میں مبتلا ہونے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر آپ خواب کے اندر یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے جسم سے ایک چھوٹی یا بڑی جو جدا ہو گئی ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کے مرض میں کمی ہوگی یا آپ کے بے چینی کے کم ہونے کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے۔ اور اگر آپ ایک سے زیادہ جوئیں جدا ہوتی ہوئے دیکھیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کے حساب سے کمی کی دلیل ہے۔ اور اگر آپ خواب کے اندر یہ دیکھیں کہ ساری کی ساری جدا ہو گئی ہیں تو یہ صحت اور آرام و سکون کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر آپ خواب میں زندہ جوؤں کو پکڑ کر پھینکتے ہیں تو یہ رنج و غم سے نکلنے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اور اگر آپ مری ہوئی جوؤں کو پکڑ کر پھینکتے ہیں تو یہ مرض سے شفا پانے، مال و دولت حاصل ہونے اور رنج و غم کے دور ہونے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر کوئی مرد یا عورت، لڑکا یا لڑکی خواب کے اندر جوؤں کو کھاتے ہوئے دیکھے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ صاحب خواب مال حرام کھائے گا یا غیبت کرے گا۔ اور اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جوئیں سر میں یا جسم کے کسی بھی حصے میں گھس گئی ہیں تو یہ رنج و غم پانے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر آپ یہ دیکھیں کہ جوؤں نے آپ کے سر پر کاٹا ہے اور آپ کے سر سے خون نکل رہا ہے تو یہ غم و فکر پانی اور تنزلی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر آپ خواب کے اندر یہ دیکھے ہیں کہ آپ اپنی جوئیں کسی اور سے نکلوا رہے ہیں تو یہ غم و رنج کے ختم ہونے اور کسی کی مدد پانے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر آپ خواب کے اندر یہ دیکھتے ہیں کہ جوئیں آپ کا خون پی رہی ہیں یا کسی اور کا خون پی رہی ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ مال حرام ملنے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر آپ خواب کے اندر یہ دیکھتے ہیں کہ آپ جوؤں کو کسی زہریلے تیل یا دوا سے یا شیمپو وغیرہ سے مار رہے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کو مال و دولت ملے گی، آپ کے رنج و غم دور ہوں گے۔ اگر آپ کسی بیماری میں مبتلا ہیں تو اس سے شفا پائیں گے۔ اگر آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہے اور آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے اپنا خواب کمنٹ کریں
آپ کو جلد ہی آپ کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے آگاہ کر دیا جائے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔